मैं हमेशा से एक राय का मैं हामी रहा हूँ और बार बार मैंने इसका इजहार भी किया है। मैंने ये कहा है कि अगर मौलवी तमीज़ुद्दीन के केस के वक्त जब बदनाम ज़माना चीफ जस्टिस ऑफ फेडरल कोर्ट जस्टिस मुनीर ने जो फैसला दिया था, तो मैं ये कहता रहा हूँ कि अगर उस वक्त बार एसोसिएशन या बार में जो भी कोई ऑर्गेनाइजेशन थी या जो भी थी, अगर उसका कोई भी नुमाइंदा खड़ा होकर जस्टिस मुनीर को कहता और उसके सामने प्रोटेस्ट करता और उसको चैलेंज करता और कहता कि जो आपने किया ये गलत है और ये जो मुल्क जो अभी अभी बिल्कुल नौज़ायदा मुल्क है, आपने गलत रवायत की आदत डाली है, या उस जजमेंट को अनाउंस करने के बाद कोर्ट रूम के बाहर अगर वही नुमाइंदा, कोई भी बार एसोसिएशन का नुमाइंदा इसके खिलाफ अपनी राय का इज़हार करता, छोटी और बड़ी कोई भी अगर प्रोटेस्ट करता, मैं इस आपको यकीन से कहता हूँ, मैं इसका राय हूँ कि उसके बाद पाकिस्तान में जो जुडिशल हिस्ट्री में गलत रवायत डाली गई और जिस तरह इस मुल्क में जुडिशल हिस्ट्री को और जुडिशल वर्क को और जो अदालतों की जो एक साख थी, एक एतमाद था, लोगों को एक ट्रस्ट था, जिस तरह उसको आस्ते आस्ते डीरेल करके ख़राब किया गया, वो नहीं होता एक आदमी के कहने से भी। तो आज जस्टिस मुनीर के का ज़माना नहीं ना, आज मौलवी तमीज़ुद्दीन के केस, आज एक बहुत ही ताकतवर बार एसोसिएशंस पाकिस्तान में मौजूद है। चित्राल और पेशावर से लेके गिलगित से लेके कराची और ग्वादर तक वकला की एक बहुत बड़ी ताकत अपने नुमाइंदों के साथ, और वो नुमाइंदे जिन्होंने हमेशा इस मुल्क में बड़े बड़े जो डिक्टेटर थे उनकी आंखों में आंखें डाल के हमने बात की है। मैंने उस दिन भी कहा, मैं फिर कहता हूँ, ये सियासी जमातें जिस पे भी मैं बात करूँगा, ये सियासी जमातें हर डिक्टेटर जो भी मार्शल जनरल ने लगाया, ये उसके सामने घुटने टेक कर बैठ गए, मगर सिर्फ ये वकील थे, सिर्फ ये वकील थे, पाकिस्तान के वकील थे कि उन्होंने डिक्टेटर के आंखों में आंखें डालकर, क्या अयूब खान, क्या ज़ियाउल्लाह, क्या याह्या खान, क्या दूसरे परवेज़ मुशर्रफ जो भी था, उसकी आंखों में आंखें डाल के कहा कि नहीं, और चैलेंज किया उसको, और हमेशा हम कामयाब रहे। और ये अल्लाह ताला ने मुझे इज़्ज़त दी है कि मैं शुरू से लेके वो तहरीक जो अयूब खान के ख़िलाफ़ थी, उससे लेकर परवेज़ मुशर्रफ तक और आज तक मैं एक अपनी मुसलमा एक सोच के साथ मौजूद हूँ। और आज भी मैंने कभी भी अपने साथियों के साथ हमने कभी भी किसी गलत फ़ैसले को, क्या डिक्टेटर की तरफ से, क्या मौजूदा हुकूमतों की तरफ से, जब की तरफ हुआ है, हमने उसको चैलेंज किया है और एक बहुत ताकतवर तहरीक की सूरत में हमने उस अमल को अंडू किया। आज जिस तरीके से बदनीयती, बेसिकली बुनियाद, इस अमेंडमेंट की बुनियाद जो अभी हमारे साथी लाए हैं और हम इसको पूरा गो थ्रू होंगे, 56 के करीब क्लाउजेज में अमेंडमेंट की गई है। ये सारी की सारी बुनियादी तौर पे बदनीयती की बुनियाद पे है। ये है वो ड्राफ्ट, अमेंडमेंट ड्राफ्ट। इसको आप शुरू से पढ़ें, इसको आप आखिर से पढ़ें, इसको दरमियान से पढ़ें, ऊपर से पढ़ें, नीचे से पढ़ें, दाएं से पढ़ें, बाएं से पढ़ें। ये सारा का सारा एक आदमी को टारगेट करके बनाया गया है।
اور وہ ہے آنے والا جو چیف جسٹس ہونا چاہیے تھا، جسٹس منصور علی شاہ. تو یہ عوام کی مفاد کا کوئی امینڈمنٹ نہیں. جان سے میں کہتا ہوں جس طرف سے آپ جس پروسیس کو پڑھیں ٹارگٹ صرف منصور علی شاہ ہے. کیوں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ ایک آنے والا چیف جسٹس جس کی ایک بہت اچھی ساکھ ہے، جس کا ایک بہت اچھا ریپوٹیشن ہے، نام ہے قابلیت کے لحاظ سے، اور بحیثیت ایک جج کے گڈ ریپوٹیشن کے حوالے سے اس کا نام ہے، اس کو آپ ٹارگٹ کر کے اگر آپ اس کو چیف جسٹس نہیں بنا رہے یا نہیں بننے دیا، اور کوئی اپنی مرضی کی آپ مرضی کا کوئی چیف جسٹس لے آئیں گے، تو یہ جو جوڈیشل سسٹم جو لنگڑی لولی ہے، بالکل بے ساکیوں کے اوپر ہماری جو جوڈیشل عدالتیں ہیں بے ساکیوں کے اوپر چل رہی ہیں، کبھی اس کو اسٹیبلشمنٹ نے آزادی سے کام کرنے نہیں دیا. تو وہی بے ساکیوں سے چلنے والی جو جوڈیشل ہمارا جوڈیشری ہے، وہ اپنی پوری عمارتوں کے ساتھ جو ہے وہ گر چکی ہے، ختم ہو چکی ہے، اور صرف ملبہ رہ گیا ہے. یہ عدالت جو جس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، جس میں ہم وکلا کی روزی روٹی کا، ہم یہاں سے اپنی روزی روٹی کھاتے ہیں اور آپ کے سامنے موجود ہیں. آج تک اللہ معافی دے کے کبھی کسی غلط چیز کو نہ ہم نے اس عدالت میں پیش کیا ہے، نہ کبھی کسی اس عدالت کی چیز کو ہم نے مانا ہے. آج یہ ہائی کورٹ ہے، بہت بڑی عدالت ہے، بہت بڑی عدالت ہے. یہ ہائی کورٹ، وہ پشاور ہائی کورٹ، وہ سندھ ہائی کورٹ، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ، وہ لاہور ہائی کورٹ، ان سب کے مقابلے میں وہ جو سیشن جج بیٹھا ہوا ہے، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج، اس وقت اس کی طاقت اور اس کے اختیارات ان ہائی کورٹ میں بیٹھے ہوئے ججز یا ان ہائی کورٹ سے اس ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کے اختیارات زیادہ ہیں. وہ آزاد ہے، اس میں ایک آزادی ہے. وہ قانون کو دیکھتا ہے اور قانون کے مطابق جو بھی ایویڈنس ہے اس کو ریکارڈ کرتا ہے، اس کے مطابق فیصلے کرنے کی اس کی جو صلاحیت اور اس کی جو آزادی ہے وہ متاثر نہیں ہے. مگر یہ کچھ نہیں کر سکتے. یہ صرف اور صرف اب تنخواہ لینے والے لوگ، ان کی حیثیت ایک تنخواہ لینے والے نوکری کی ہے. ہائی کورٹ کا سب سے بڑا جو کانسٹیٹیوشن کے تحت جو پاورز ہے وہ آرٹیکل 199 ہے. ہائی کورٹ یہ ہے، جج یہ بیٹھے ہیں، چیف جسٹس یہ بیٹھے ہیں، ان میں سے ایک بینچ بنے گا، اور اس بینچ کو بنانے والا وہ ہوگا جو انگوٹھا چاپ ایم این اے یا سینیٹر ہے. یہ ججز جو آئین کے تحت، جو قانون کے تحت، جو اپنی پچھلی جتنی بھی فیصلہ جات ہیں سپریم کورٹ اور ان فیصلوں کی بنیاد پر یہ اپنے پیٹیشن جو بھی سامنے آتا ہے اس کے اوپر ججمنٹ دیتے ہیں، آرڈر پاس کرتے ہیں. مگر اب یہ چیف جسٹس بھی بیٹھا ہے، سب کچھ بیٹھا ہے. اس میں سے جو بینچ بنے گا اس کو وہ لوگ بنائیں گے، کیا سینیٹر کیا ایم این اے، وہ سب کے سب. جب اس کو سے آئینی عدالت میں جو بینچ بنے گا اس کو اگر ایک ان پڑھ ایم این اے ایم پی اے جب اس کو مقرر کرے گا، اس کی عدالت بنائے گا، اس کا بینچ بنائے گا، اس کے بینچز کے کیسز کو ریگولیٹ کرے گا، تو اس کا مطلب اس میں آئین اور قانون کے مطابق فیصلے نہیں ہوں گے. وہ فیصلے ہوں گے جو گورنمنٹ چاہتی ہے. یہ گورنمنٹ جو بیٹھی ہوئی ہے یہ چور گورنمنٹ ہے. یہ فارم 47 کی پیداوار ہے، اور جس طریقے سے انہوں نے یہ پاس کیا ہے، ہم وکلا ایکشن کمیٹی کے تحت، جیسے اب اسلام آباد میں اس کا اناؤنس بھی ہو، ایکشن کمیٹی کے تحت ہم اس ساری کی ساری امینڈمنٹ کو
ऊपर से लेके नीचे तक एक एक लफ्ज जो इसके अंदर मौजूद है, जिसको अंगूठा छाप एमएलए सेनेटर्स ने पास किया है, हम इसको यकसर मुस्तरद करते हैं, रिजेक्ट करते हैं। वकीलों की तरफ से हम वकील इसको रिजेक्ट करते हैं। और हम समझ इसकी रिजेक्ट करने का हमारी वजह ये है कि ये इस अमेंडमेंट से अदालतें और अदालतों की आज़ादी और इसमें लोगों के हकूक़ के लिए जो दाद रसी के लिए जो दरवाज़ा था, वो दरवाज़ा बंद हो चुका है। अदालतों में बैठे हुए जजेस के पास कोई इख्तियार नहीं। अगर कोई इख्तियार है भी तो वो इख्तियार होगा जो लोग इसको अपॉइंट करेंगे, जो लोग इसको ले आएंगे, उनके कहने पे होगा।